कलाम मुकद्दस में से जबूर की किताब और उसका जबूर नंबर 119 हम पढ़ेंगे। मुबारक है वो जो कामिल रफ्तार है, जो खुदावंद की शरीयत पर अमल करते हैं। मुबारक है वो जो उसकी शहादतों को मानते हैं और पूरे दिल से उसके तालिब हैं, उनसे नाराजगी नहीं होती। वो उसकी राहों पर चलते हैं, तूने अपने कवानीन दिए हैं ताकि हम दिल लगाकर उनको माने। काश के तेरे आयन मानने के लिए मेरी रवशें दुरुस्त हो जाएं। जब मैं तेरे सब अहकाम का लिहाज रखूंगा तो शर्मिंदा ना होगा। जब मैं तेरी सदाकत के अहकाम सीख लूंगा तो सच्चे दिल से तेरा शुक्र अदा करूंगा। मैं तेरे आयन मानूंगा, मुझे बिल्कुल तरक ना कर दे। जवान अपनी रविश किस तरह पाक रखे, तेरे कलाम के मुताबिक उस पर निगाह रखने से। मैं पूरे दिल से तेरा तालिब हुआ हूँ, मुझे अपने फरमान से भटकने ना दे। मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया है ताकि मैं तेरे खिलाफ गुनाह ना करूं। हाय खुदावंद, तू मुबारक है, मुझे अपने आयन सिखा। मैंने अपने नबू से तेरे फरमूदा अहकाम को बयान किया। मुझे तेरी शहादतों की राह से ऐसी शादमानी हुई जैसी हर तरह की दौलत से होती है। मैं तेरे कवानीन पर गौर करूंगा और तेरी राहों का लिहाज रखूंगा। मैं तेरे आयन में मसरूर रहूंगा, मैं तेरे कलाम को ना भूलूंगा। अपने बंदा पर एहसान कर ताकि मैं जीता रहूं और तेरे कलाम को मानता रहूं। मेरी आंखें खोल दे ताकि मैं तेरी शरीयत के अजायब देखूं। मैं जमीन पर मुसाफिर हूं, अपने फरमान मुझसे पोशीदा ना रख। मेरा दिल तेरे अहकाम के इश्तियाक में हर वक्त तड़पता रहता है। तूने उन बलाउन मकरूहों को झिड़क दिया जो तेरे फरमान से भटकते रहते हैं। मलामत और अहंकारत को मुझसे दूर कर दिए क्योंकि मैंने तेरी शहादतें मानी हैं। उमरा भी बैठकर मेरे खिलाफ बातें करते रहे लेकिन तेरा बंदा तेरे आयन पर ध्यान लगाए रहा। तेरी शहादतें मुझे मरहूम और मेरी मशीर है, मेरी जान खाक में मिल गई। तू अपने कलाम के मुताबिक मुझे जिंदा कर। मैंने अपनी रविशों का इजहार किया और तूने मुझे जवाब दिया। मुझे अपनी आयन की तालीम दे, अपनी कवानीन की राह मुझे समझा दे और मैं तेरे अजाइब पर ध्यान करूंगा। गम के मारे मेरी जान भूली जाती है, अपने कलाम के मुताबिक मुझे तकवीयत दे। झूठ की राह से मुझे दूर रख और मुझे अपनी शरीयत अनायत फरमा। मैंने वफादारी की राह तैयार की है, मैंने तेरे अहकाम अपने सामने रखी हैं। मैं तेरी शहादतों से लिपटा हुआ हूँ, आई खुदावंद मुझे शर्मिंदा ना होने दे। जब तू मेरा हौसला बढ़ाएगा तो मैं तेरे फरमान की राह में दौड़ूंगा। आई खुदावंद मुझे अपने आयन की राह बता और मैं आखिर तक उस पर चलूंगा। मुझे फहम अता कर और मैं तेरी शरीयत पर चलूंगा, बल्कि मैं पूरे दिल से उसको मानूंगा। मुझे अपने फरमान की राह पर चला क्योंकि इसी में मेरी खुशी है। मेरे दिल को अपनी शहादतों की तरफ रजू दिला, ना कि लालच की तरफ। मेरी आंखों को बुतलान पर नजर करने से बाज रख और मुझे अपनी राहों में जिंदा कर। अपने बंदा के लिए अपना वो कौल पूरा कर जिससे तेरा खौफ पैदा होता है। मेरी मलामत को जिससे मैं डरता हूँ दूर कर दे क्योंकि तेरे अहकाम भले हैं। देख, मैं तेरे कवानीन का मुश्ताक रहा हूँ, मुझे अपनी सदाकत से जिंदा कर। आए खुदावंद, तेरे कॉल के मुताबिक तेरी शरीयत और तेरी नजात मुझे नसीब हो, तब मैं अपने मलामत करने वाले को जवाब दे सकूंगा क्योंकि मैं तेरे कलाम पर भरोसा रखता हूँ और हक बात को मेरे मुंह से हरगिज जुदा ना होने दे। क्योंकि मेरा एतमाद तेरे अहकाम पर है, बस मैं अब्दुल्लाबाद तेरी शरीयत को मानता रहूंगा और मैं आजादी से चलूंगा क्योंकि मैं तेरे कवानीन का तालिब रहा हूँ। मैं बादशाहों के सामने तेरी शहादतों का बयान करूंगा और शर्मिंदा ना होगा। तेरे फरमान मुझे अजीज हैं, मैं उनमें मसरूर रहूंगा। मैं अपने हाथ तेरे फरमान की तरफ जो मुझे अजीज है उठाऊंगा और तेरे आयन पर ध्यान करूंगा। जो कलाम तूने अपने बंदा से किया उसे याद कर क्योंकि तूने मुझे उम्मीद दिलाई है। मेरी मुसीबत में यही मेरी तसल्ली है कि तेरे कलाम ने मुझे जिंदा किया है। मगरूरों ने मुझे बहुत ठंडों में उड़ाया तो भी मैंने तेरी शरीयत से किनारा नहीं किया। आए खुदावंद, मैं तेरे कदीम अहकाम
احکام کو یاد کرتا اور اطمینان پاتا رہا ہوں ان شریروں کے سبب سے جو تیری شریعت کو ترک کرتی ہیں۔ میں سخت تیش میں آ گیا ہوں، میرے مسافر خانہ میں تیرے آئین میرا گیت رہے ہیں۔ اے خداوند، رات کو میں نے تیرا نام یاد کیا ہے اور تیری شریعت پر عمل کیا ہے۔ یہ میرے واسطے اس لیے ہوا کہ میں نے تیرے قوانین کو مانا۔ خداوند میرا بکرا ہے، میں نے کہا ہے میں تیری باتیں مانوں گا۔ میں پورے دل سے تیرے کرم کا خواہ ہوں، اپنے کلام کے مطابق مجھ پر رحم کر۔ میں نے اپنی راہوں پر غور کیا اور تیری شہادتوں کی طرف اپنے قدم موڑے۔ میں نے تیرے فرمان ماننے میں جلدی کی اور دیر نہ لگائی۔ شریروں کی رسیوں نے مجھے جکڑ لیا، پر میں نے تیری شریعت کو نہ بھولا۔ تیری صداقت کے احکام کے لیے میں آدھی رات کو تیرا شکر کرنے کو اٹھوں گا۔ میں ان سب کا ساتھی ہوں جو تجھ سے ڈرتے ہیں اور ان کا جو تیرے قوانین کو مانتے ہیں۔ اے خداوند، زمین تیری شفقت سے معمول ہے، مجھے اپنے آئین سکھا۔ اے خداوند، تو نے اپنے کلام کے مطابق اپنے بندہ کے ساتھ بھلائی کی ہے، مجھے صحیح امتیاز اور دانش سکھا، کیونکہ میں تیرے فرمان پر ایمان لایا۔ میں مصیبت اٹھانے سے پہلے گمراہ تھا، پر اب تیرا کلام مانتا ہوں۔ تو بھلا ہے اور بھلائی کرتا ہے، مجھے اپنے آئین سکھا۔ مکروروں نے مجھ پر بہتان باندھا ہے، میں پورے دل سے تیرے قوانین کو مانوں گا۔ ان کے دل چکنائی سے فربا ہو گئے، لیکن میں تیری شریعت میں مسرور ہوں۔ اچھا ہوا کہ میں نے مصیبت اٹھائی تاکہ تیرے آئین سیکھ لوں۔ تیرے منہ کی شریعت میرے لیے سونے چاندی کے ہزاروں سکوں سے بہتر ہے۔ تیرے ہاتھوں نے مجھے بنایا اور تربیت دی، مجھے فہم عطا کر تاکہ تیرے فرمان سیکھ لوں۔ تجھ سے ڈرنے والے مجھے دیکھ کر خوش ہوں گے، اس لیے کہ مجھے تیرے کلام پر اعتماد ہے۔ اے خداوند، میں تیرے احکام کی صداقت کو جانتا ہوں اور یہ کہ وفاداری ہی سے تُو نے مجھے دکھ میں ڈالا۔ اس کلام کے مطابق جو تُو نے اپنے بندہ سے کیا، تیری شفقت مجھے تسلی کا باعث ہو۔ تیری رحمت مجھے نصیب ہو تاکہ میں زندہ رہوں، کیونکہ تیری شریعت میری خوش نودی ہے۔ مغرور شرمندہ ہوں کیونکہ انہوں نے ناحق مجھے گرایا، لیکن میں تیرے قوانین پر دھیان کروں گا۔ تجھ سے ڈرنے والے میری طرف رجوع ہوں تو وہ تیری شہادتوں کو جان لیں گے۔ میرا دل تیرے آئین ماننے میں کامل رہے تاکہ میں شرمندگی نہ اٹھاؤں۔ میری جان تیری شریعت کے لیے بیتاب ہے، لیکن مجھے تیرے کلام پر اعتماد ہے۔ تیرے کلام کے انتظار میں میری آنکھیں رہ گئی، میں یہی کہتا رہا کہ تو نے مجھے کب تسلی دی۔ میں اس مشکیزہ کی مانند ہو گیا جو دھوئے میں ہو، تو بھی میں تیرے آئین کو نہیں بھولتا۔ تیرے بندہ کے دن ہی کتنے ہیں، تو میرے ستانے پر کب فتوا دے گا؟ مغروروں نے جو تیری شریعت کے پیروں نہیں، میرے لیے گڑے کھودے۔ تیرے سب فرمان برحق ہیں، وہ ناحق مجھے ستاتے ہیں، تو میری مدد کر۔ انہوں نے مجھے زمین پر سے فنا ہی کر ڈالا تھا، لیکن میں نے تیرے قوانین کو ترک نہ کیا۔ تو مجھے اپنی شفقت کے مطابق زندہ کر، تو میں تیرے منہ کی شہادت کو مانوں گا۔ اے خداوند، تیرا کلام آسمان پر ابد تک قائم ہے، تیری وفاداری پشت در پشت ہے۔ تو نے زمین کو کیا بخشا اور وہ قائم ہے، وہ آج تیرے احکام کے مطابق قائم ہے، کیونکہ سب چیزیں تیری خدمت گزار ہیں۔ اگر تیری شریعت میری خوشنودی نہ ہوتی تو میں اپنی مصیبت میں ہلاک ہو جاتا۔ میں تیرے قوانین کو کبھی نہ بھولوں گا، کیونکہ تو نے انہی کے وسیلہ سے مجھے زندہ کیا ہے۔ میں تیرا ہی ہوں، مجھے بچا لے، کیونکہ میں تیرے قوانین کا طالب رہا ہوں۔ شریر مجھے ہلاک کرنے کو گھات میں لگے رہے، لیکن میں تیری شہادتوں پر غور کروں گا۔ میں نے دیکھا کہ ہر کمال کی انتہا ہے، لیکن تیرا حکم نہایت وسیع ہے۔ آ، میں تیری شریعت سے کیسی محبت رکھتا ہوں، مجھے دن بھر اسی کا دھیان رہتا ہے۔ تیرے فرمان مجھے میری دشمنوں سے زیادہ دانش مند بناتے ہیں، کیونکہ وہ ہمیشہ میرے ساتھ ہیں۔ میں اپنے سب استادوں سے عقل مند ہوں، کیونکہ تیری شہادتوں پر میرا دھیان رہتا ہے۔ میں عمر رسیدہ لوگوں سے زیادہ سمجھ رکھتا ہوں، کیونکہ میں نے تیرے قوانین کو مانا ہے۔ میں نے ہر بری راہ سے اپنے قدم روک
रखे हैं ताकि तेरी शरीयत पर अमल करो। मैंने तेरे अहकाम से किनारा नहीं किया क्योंकि तूने मुझे तालीम दी है। तेरी बातें मेरे लिए कैसी शीरी हैं, वो मेरे मुंह को शहद से भी मीठी मालूम होती हैं। तेरे कवानीन से मुझे फहम हासिल होता है, इसलिए मुझे हर झूठी राह से नफरत है। तेरा कलाम मेरे कदमों के लिए चिराग और मेरी राह के लिए रोशनी है। मैंने कसम खाई है और इस पर कायम हूँ कि तेरी सदाकत के अहकाम पर अमल करूँगा। मैं बड़ी मुसीबत में हूँ, ऐ खुदावंद अपने कलाम के मुताबिक मुझे जिंदा कर। ऐ खुदावंद मेरे मुँह से रजा की कुर्बानियाँ कबूल फरमा और मुझे अपने अहकाम की तालीम दे। मेरी जान हमेशा हथेली पर है तो भी मैं तेरी शरीयत को नहीं भूलता। शरीरों ने मेरे लिए फंदा लगाया है तो भी मैं तेरे कवानीन से नहीं बढ़ता। मैंने तेरी शहादतों को अपनी अपनी मिरास बनाया है क्योंकि उनसे मेरे दिल को शादमानी होती है। मैंने हमेशा के लिए आखिर तक तेरे आयन मानने पर दिल लगाया है। मुझे दो दिनों से नफरत है पर तेरी शरीयत से मोहब्बत रखता हूँ। तू मेरे छिपने की जगह और मेरी सिपर है, मुझे तेरे कलाम पर एतमाद है। ऐ बदकरदारों मुझसे दूर हो जाओ ताकि मैं अपने खुदा के फरमान पर अमल करूं। तू अपने कलाम के मुताबिक मुझे संभाल ताकि जिंदा रहूं और मुझे अपने एतमाद से शर्मिंदगी ना उठाने दे। मुझे संभाल और मैं सलामत रहूंगा और हमेशा तेरे आयन का लिहाज रखूंगा। तूने उन सबको हकीर जाना है जो तेरे आयन से भटक जाती हैं क्योंकि उनकी दगाबाजी अबस है। तो जमीन के सब शरीरों को मैल की तरह छांट देता है, इसलिए मैं तेरी शहादतों को अजीज रखता हूँ। मेरा जिस्म तेरे खौफ से कांपता है और मैं तेरे अहकाम से डरता हूँ। मैंने अदल और इंसाफ के लिए मुझे उनके हवाला ना कर जो मुझ पर जुल्म करते हैं। भलाई के लिए अपने बंदा का जामिन हो, मगरूर मुझ पर जुल्म ना करें। तेरे निजात और तेरे सदाकत के कलाम के इंतजार में मेरी आंखें रह गई। अपने बंदा से अपनी शफकत के मुताबिक सलूक कर और मुझे अपने आयन सिखा। मैं तेरा बंदा हूँ, मुझको फहम अता कर ताकि तेरी शहादतों को समझ लूँ। अब वक्त आ गया है, खुदावंद काम करेगा क्योंकि उन्होंने तेरी शरीयत को बातिल कर दिया है। इसलिए मैं तेरे फरमान को सोने से बल्कि कुंदन से भी ज़्यादा अजीज रखता हूँ। इसलिए मैं तेरे सब कवानीन को बरहक जानता हूँ और हर झूठी राह से मुझे नफरत है। तेरी शहादतें अजीब हैं इसलिए मेरा दिल उनको मानता है। तेरी बातों की तशरीह नूर बख्शती है, वो सादा दिलों को अकलमंद बनाती है। मैं खूब मुँह खोल कर हांफता रहा क्योंकि मैं तेरे फरमान का मुश्ताक हूँ। मेरी तरफ तवज्जो कर और मुझ पर रहम फरमा जैसा तेरे नाम से मोहब्बत रखने वालों का हक है। अपने कलाम में मेरी रहनुमाई कर, कोई बदकारी मुझ पर तसल्लत ना पाए। इंसान के जुल्म से मुझे छुड़ा ले तो तेरे कवानीन पर अमल करूँगा। अपना चेहरा अपने बंदा पर जलवागर फरमा और मुझे अपने आयन सिखा। मेरी आंखों से पानी के चश्मे जारी हैं इसलिए कि लोग तेरी शरीयत को नहीं मानते। अय खुदावन तो सादिक है और तेरे अहकाम बरहक है। तूने सदाकत और कमाल वफादारी से अपनी शहादतों को जाहिर फरमाया है। मेरी गैरत मुझे खा गई क्योंकि मेरे मुखालिफ तेरी बातें भूल गए। तेरा कलाम बिल्कुल खालिस है इसलिए तेरे बंदा को उससे मोहब्बत है। मैं अदना और हकीर हूँ तो भी मैं तेरे कवानीन को नहीं भूलता। तेरी सदाकत अपनी सदाकत है और तेरी शरीयत बरहक है। मैं तकलीफ और अजाब में मुबतला हूँ तो भी तेरे फरमान मेरी खुशनुदी है। तेरी शहादतें हमेशा रास्त हैं, मुझे फहम अता कर तो मैं जिंदा रहूंगा। मैं पूरे दिल से दुआ करता हूँ, आए खुदावंद मुझे जवाब दे, मैं तेरे आयन पर अमल करूंगा। मैंने तुझसे दुआ की और मुझे बचा ली और मैं तेरी शहादतों को मानूंगा। मैंने पो फटने से पहले फरियाद की, मुझे तेरे कलाम पर एतमाद है। मेरी आंखें रात की हर पहर से पहले खुल गई ताकि तेरे कलाम पर ध्यान करूं। अपनी शफ़क़त के मुताबिक मेरी फरियाद सुन, आए खुदावंद अपने अहकाम के मुताबिक मुझे जिंदा कर। जो शरारत के दर पे रहते हैं वो नज़दीक आ गए, वो तेरी शरीयत से दूर हैं।
اے خداوند تو نزدیک ہے اور تیرے سب فرمان برحق ہیں۔ تیری شہادتوں سے مجھے قدیم سے معلوم ہوا کہ تو نے ان کو ہمیشہ کے لیے قائم کیا ہے۔ میری مصیبت کا خیال کر اور مجھے چھڑا، کیونکہ میں تیری شریعت کو نہیں بھولتا۔ میری وکالت کر اور میرا فدیہ دے، اپنے کلام کے مطابق مجھے زندہ کر۔ نجات شریروں سے دور ہے کیونکہ وہ تیرے آئین کے طالب نہیں ہیں۔ اے خداوند تیری رحمت بڑی ہے، اپنے احکام کے مطابق مجھے زندہ کر۔ میرے ستانے والے اور مخالف بہت ہیں، تو بھی میں نے تیری شہادتوں سے کنارہ نہ کیا۔ میں دگا بازوں کو دیکھ کر معلوم ہوا کیونکہ وہ تیرے کلام کو نہیں مانتے۔ خیال فرماؤں مجھے تیرے قوانین سے کیسی محبت ہے۔ اے خداوند اپنی شفقت کے مطابق مجھے زندہ کر۔ تیرے کلام کا خلاصہ سچائی ہے، تیری صداقت کے کل احکام ابدی ہیں۔ عمرہ نے مجھے بے سبب ستایا ہے، لیکن میرے دل میں تیری باتوں کا خوف ہے۔ میں بڑی لوٹ پانے والے کی مانند تیرے کلام سے خوش ہوں۔ مجھے جھوٹ سے نفرت اور کراہت ہے، لیکن تیری شریعت سے محبت ہے۔ میں تیری صداقت کے احکام کے سبب سے دن میں 7 بار تیری ستائش کرتا ہوں۔ تیری شریعت سے محبت رکھنے والے مطمئن ہیں، ان کے لیے ٹھوکر کھانے کا کوئی موقع نہیں۔ اے خداوند میں تیری نجات کا امیدوار رہا ہوں اور تیرے فرمان بجا لایا ہوں۔ میری جان نے تیری شہادتیں مانی ہیں اور وہ مجھے نہایت عزیز ہیں۔ میں نے تیرے قوانین اور شہادتوں کو مانا ہے کیونکہ میری سب روشیں تیرے سامنے ہیں۔ اے خداوند تیری فریاد میری فریاد تیرے حضور پہنچے، اپنے کلام کے مطابق مجھے فہم عطا کر۔ میری التجا تیرے حضور پہنچے، اپنے کلام کے مطابق مجھے چھڑا۔ میرے لبوں سے تیری ستائش ہو کیونکہ تو مجھے اپنے آئین سکھاتا ہے۔ میری زبان تیرے کلام پر گیت گائے کیونکہ تیرے سب فرمان برحق ہیں۔ تیرا ہاتھ میری مدد کو تیار رہے کیونکہ میں نے تیرے قوانین اختیار کیے ہیں۔ اے خداوند میں تیری نجات کا مشتاق رہا ہوں اور تیری شریعت میری خوشنودی ہے۔ میری جان زندہ رہے تو وہ تیری ستائش کرے گی اور تیرے احکام میری مدد کرے۔ میں کھوئی ہوئی بھیڑ کی مانند بھٹک گیا ہوں، اپنے بندہ کو تلاش کر کیونکہ میں تیرے فرمان کو نہیں بھولتا۔ خداوند کا پاک کلام پڑھا اور سنا جانا ہم سب کے لیے برکت کا باعث ہو۔ آمین۔